बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 6 अक्टूबर 2022 बरोज़ जुमेरात सऊदी अरब की शाम तक की अहम तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब की खबरें हासिल करना चाहते हैं तो इन्फो टीवी को सब्सक्राइब कर लें, घंटे के निशान को दबा दें ताकि आप तक तमाम खबरें पहुँच सकें। आज के न्यूज़ बुलेटिन में बहुत सी अहम अपडेट लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुए हैं, तो वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। जद्दा के अपार्टमेंट में आग लगने से एक शख्स जख्मी। महकमा शहरी दफा ने कहा कि जद्दा के नसीम में वाक़ अपार्टमेंट में लगने वाली आग बुझा दी गई, जिसके बायस एक शख्स जख्मी हुआ है। सबक वेबसाइट के मुताबिक आग अपार्टमेंट में शॉर्ट सर्किट की वजह से लगी है। शहरी दफा का कहना है कि आग लगने से अपार्टमेंट में एक शख्स महसूर हो गया था, जिसे बचा लिया गया है और मज़कूरा शख्स जख्मी हुआ है, जिसे हलाल अहमर के जरिए मौका पर तिब्बी इमदाद दी गई और उसके बाद करीबी हॉस्पिटल भी मुंतकिल कर दिया गया। महकमा शहरी दफा ने कहा कि रहायशियों को चाहिए कि वो अपने घरों में बिजली की सप्लाई और वायरिंग का जायज़ा लेते रहें। 12 लाख से ज़्यादा उम्रा ज़ायरीन सऊदी अरब पहुँच चुके हैं, पाकिस्तानी दूसरे नंबर पर। इस साल नए उम्रा सीज़न में बहरी और फ़ज़ाई रास्तों से 4 अक्टूबर 2022 तक तकरीबन 12 लाख से ज़्यादा उम्रा ज़ायरीन सऊदी अरब पहुँचे। सबसे ज़्यादा 3,17,200 इंडोनेशिया से आए हैं। पाकिस्तान से 1,95,224, इंडिया से 1,33,517 और इराक 86,803 उम्रा ज़ायरीन सऊदी अरब आए हैं। अलवतन अखबार के मुताबिक सऊदी वज़ारत हज और उम्रा ने तमाम उम्रा कंपनियों और इदारों से कहा है कि वो तमाम ज़ायरीन को मेयारी खिदमात फराहम करें, उनके सफ़र को आसान और आरामदेह बनाएं। नए उम्रा सीज़न में अब तक फ़ज़ाई रास्ते से 8,80,929, बरी रास्तों से 79,561 और बहरी रास्ते से 297 उम्रा ज़ायरीन सऊदी अरब पहुँचे हैं। वज़ारत हज और उम्रा ने फिर उम्रा कंपनियों और इदारों से कहा कि वो मस्जिद नबवी रियाजुल जन्नह में नमाज और हाज़री के परमिट जारी कराएं। ग्रुपों की शक्ल में उम्रा ज़ायरीन को मस्जिद हरम पहुँचाया जाए। मक्का मुकर्रमा में क़याम के दौरान ज़ायरीन जितनी बार उम्रा करना चाहें उन्हें परमिट जारी करने की सहूलत फराहम करें। शहज़ादा फैसल बिन फरहान की सर्बिया के सदर और वज़ीर ख़ारजा से मुलाकात। सऊदी वज़ीर ख़ारजा शहज़ादा फैसल बिन फरहान ने बुध को बलगराद में सर्बिया के सदर और वज़ीर ख़ारजा से मुलाकात की। उन्होंने शाह सलमान बिन अब्दुल अज़ीज़ और वली अहद की जानिब से खैर सगाली के पैगामात पहुँचाए। मस्जिद हरम का गेट नंबर 100 बाबुल मलिक अब्दुल्ला। सऊदी अरब में हरमैन शरीफैन इंतज़ामिया के सरबराह शेख डॉक्टर अब्दुर्रहमान अल-सुदैस ने कहा कि मस्जिद हरम का गेट नंबर जो 100 है मलिक अब्दुल्ला के नाम से मंसूब किया गया है। खादिम हरमैन शरीफैन शाह सलमान बिन अब्दुल अज़ीज़ ने उसकी मंजूरी दी है। आज वेबसाइट के मुताबिक डॉक्टर अब्दुर्रहमान अल-सुदैस ने कहा कि सऊदी हुक्मरानों ने अपने उहद में मस्जिद हरम और मस्जिद नबी की तामीर, तज़यीन और हर लिहाज से उसे पुरशौकत बनाने पर भरपूर तवज्जो दी है। बानी मुमलिक शाह अब्दुल अज़ीज़ के दौर से शाह सलमान बिन अब्दुल अज़ीज़ और वली अहद और वज़ीर आज़म शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान के उहद तक हर हुक्मरान ने इसका ख्याल रखा है। विंच और ट्रॉलर की नई शनाख्त आइंदा माह से अमल दरामद होगा। सऊदी पब्लिक ट्रांसपोर्ट अथॉरिटी ने सऊदी अरब में 2 गाड़ियों विंच और ट्रॉलर की नई शनाख्त मुकर्रर की है। 26 नवंबर 2022 से अमल दरामद शुरू होगा। इक़्तिसादिया के मुताबिक ट्रांसपोर्ट अथॉरिटी ने बयान में कहा कि आइंदा गाड़ियाँ मुंतकिल करने वाली विंच और ट्रॉलर का रंग एक जैसा होगा। लोगो और बुनियादी मालूमात भी एक जैसे अंदाज में रजिस्टर की जाएंगी। ट्रांसपोर्ट अथॉरिटी का कहना है कि इन दिनों सऊदी अरब भर में जो ट्रॉलर या विंच मौजूद हैं उन्हें नई शनाख्त के लिए मोहलत दी जाएगी। ट्रांसपोर्ट अथॉरिटी का कहना है कि ट्रॉलर और विंच की नई शनाख्त के हवाले से फराहम की जाने वाली खिदमात को पुरकशिश और बेहतर बनाने के लिए मुकर्रर की गई है। नए ज़वाबित के तहत गाड़ियों की मुंतकिली का अमल ज़्यादा महफूज और मनज़्ज़म तरीके से अंजाम दिया जाएगा। बयान में कहा गया इस बात पर भी तवज्जो दी जा रही है कि आइंदा इस कारोबार में तजारती पर्दापोशी का खात्मा हो सके। अब तक इस कारोबार में गैर मुल्की सऊदियों के नाम से काम कर रहे हैं, ये सिलसिला ख़त्म हो जाएगा। तजद्दुद पज़ीर तवानाई पर तवज्जो मरकूज़ है। सऊदी मंदूब अक़वाम मुत्तहिदा में मुतय्यन सऊदी अरब के मुस्तकिल जो मंदूब डॉक्टर अब्दुल अज़ीज़ अल वासिल ने जनरल असम्बली के सामने सऊदी अरब की कारकर्दगी और कामयाबियों का जायज़ा पेश किया। सऊदी विजन 2030 के बाद मेयार ज़िंदगी बुलंद करने, समाजी और इक़्तिसादी शरह-नमू बढ़ाने और मुख्तलिफ़ तबकों को अपने कदमों पर खड़ा करने के हवाले से कामयाबियों को उजागर किया गया। जद्दा एयरपोर्ट के लिए जो अवामी बस सर्विस है वो क्या है?
تو جدہ ایئرپورٹ کے لیے جو ہے وہ ایکسپریس بس سروس جو ہے وہ شروع کی گئی ہے، جو کہ ٹرانسپورٹ کمپنی سابقو کے تعاون سے چلائی جا رہی ہے۔ ایکسپریس عوامی بس سروس ہفتے کے 7 دن 24 گھنٹے ایئرپورٹ پر مہیا ہوتی ہے۔ یہ سروس کنگ عبدالعزیز انٹرنیشنل ایئرپورٹ کے ٹرمینل نمبر 1 اور شمالی ٹرمینل نمبر جس کو نارتھ ٹرمینل کہتے ہیں، اور جو ہے اس کے علاوہ ساؤتھ ٹرمینل جو ہوتا ہے 2 کے درمیان آنے جانے کی سہولت مہیا کرے گی۔ اس کا کرایہ 15 جو ہے وہ ریال ہے۔ اس میں ہر جو معاشرے کے فرد ہیں وہ اس سے فائدہ اٹھاتے ہیں۔ مطارات جدہ کی جو کمپنی ہے اس کے مطابق جو ہے انہوں نے بتایا کہ ہوائی اڈوں پر بس سٹینڈ جو مخصوص ہیں، اور بلد میں اس کے 3 سٹینڈ ہیں، ایک فلیمنگو مال کے ہیں اور دوسرا اندلس مال اور تیسرا البغدادیہ محلے 7 میں مدینہ سے آنے والے روڈ۔ فلائی دبئی کا طائف کے لیے ڈائریکٹ فلائٹس جو ہے وہ شروع، فلائی دبئی کی جو ہے وہ طائف کے لیے ڈائریکٹ فلائٹ شروع ہو چکی ہیں، اور جو اماراتی نیوز ایجنسی ہے اس کے مطابق جو فلائی دبئی ہے وہ اپنی ڈیسٹینیشنز کو بڑھا رہی ہے۔ ان میں العلا، دمام، جدہ، مدینہ، ریاض اور جمبو شامل ہیں۔ ان کا کہنا تھا کہ اپنے نیٹ ورک میں 95 سے زیادہ منفرد مقامات کی پیشکش کرتے ہوئے ہم خوش ہیں، اور ہم اگلے چند مہینوں میں مزید طیاروں کی فراہمی کو بھی جاری رکھیں گے۔ دبئی سفاری پارک کا نیا سیزن شروع ہو گیا۔ دبئی بلدیاتی کونسل نے کہا کہ دبئی سفاری پارک کا نیا سیزن آج سے شروع ہو رہا ہے۔ گزشتہ سال دبئی سفاری پارک کی منفرد ثقافتی اور تفریحی سرگرمیاں دیکھنے کے لیے بہت جو ہے اندرون ملک سے اور بیرونی دنیا سے 5 لاکھ سے زیادہ ٹورسٹ آئے تھے۔ انہوں نے دبئی سفاری پارک میں جنگل کے فطری ماحول سے لطف اٹھایا تھا اور جنگل کی دنیا کو زیادہ قریب سے دیکھنے کا شوق پورا کیا تھا۔ دبئی بلدیاتی کونسل کا کہنا ہے کہ ہر سال کی طرح اس سال بھی نئے سیزن میں بہت کچھ نیا ہوگا۔ بلدیاتی کونسل کا کہنا ہے کہ شائقین کو دنیا کے مختلف جنگلوں کی رنگا رنگ یہاں دیکھنے کو دنیا ملے گی۔ وہ ایک جگہ بہت کچھ دیکھ سکیں گے۔ جانور اور پرندے اپنے حقیقی ماحول میں جو ہیں وہاں پر نظر آئیں گے۔ اقامہ تجدید نہ ہو، 3 ماہ سے تنخواہ بھی نہیں ملی، کفالت تبدیل ہو سکتی ہے یا نہیں؟ ایک شخص نے جوازات سے سوال کیا، کمپنی میں کام کرتے ہوئے اس کو جو ہے وہ 4 ماہ ہو چکے ہیں، اس دوران اقامہ بھی نہیں بنا اور نہ ہی تنخواہ ملی ہے، کیا میں اپنی کفالت تبدیل کرا سکتا ہوں؟ سوال کا جواب دیتے ہوئے جوازات کا کہنا تھا کہ وزارت افرادی قوت اور سماجی بہبود کے شعبے حیہ تسویہ الخلافات المالیہ سے رجوع کریں، جہاں موجود تفتیشی افسر کو ریٹرن اپلیکیشن دیں۔ واضح ہے سعودی عرب میں وزارت افرادی قوت اور سماجی بہبود کے قانون کے مطابق حاجر کے لیے لازمی ہے کہ وہ کارکنوں کی اجرت یعنی کہ سیلری وقت پر ادا کریں۔ تنخواہ کی ادائیگی میں تاخیر کی صورت میں وزارت افرادی قوت اور سماجی بہبود کا مخصوص شعبہ جو کارکنوں کے جھگڑے حل کرتا ہے اس سے رجوع کیا جا سکتا ہے، جس کو حیہ تسویہ الخلافات المالیہ کہا جاتا ہے۔ اکاؤنٹ کے ذریعے آپ کو سیلری ملتی ہے، آپ پروف کے طور پر دکھا سکتے ہیں کہ آپ کو سیلری نہیں ملی اور اقامہ تو آپ کا جیسے کہ نہیں بنا، تو اس صورت میں کمیٹی اس کو دیکھتے ہوئے اور جو موجودہ صورتحال ہے اس کو سامنے رکھتے ہوئے آپ کا جو فیصلہ ہے وہ آپ کا جاری کرے گی اور آپ کو دوسری جگہ جو ہے وہ اپنی کفالت تبدیل کرانے کے احکامات بھی جاری کر دے گی۔ خروج رہائی کے حوالے سے ایک شخص نے پوچھا ہے کہ 1 سال پہلے فائنل ایگزٹ آیا تھا، اب دوبارہ ورک ویزے پر آنا چاہتا ہوں، کیا میں 3 سال تک نہیں آ سکتا؟ اس حوالے سے جوازات کا کہنا تھا کہ جو لوگ فائنل ایگزٹ قانونی طور پر جاتے ہیں ان کے لیے سعودی عرب واپس آنے پر کوئی پابندی نہیں ہوتی ہے، اور جو 3 سال کی پابندی کی بات کر رہے ہیں یہ ان لوگوں پر لگتی ہے جو کہ چھٹی پر جاتے ہیں اور جا کر واپس نہیں آتے ہیں، وہ خروج والعملیات کی وہ بلیک لسٹ ہوتے ہیں وہ 3 سال کے لیے، لیکن وہ لوگ ہوتے ہیں جو چھٹی پر جاتے ہیں۔ فائنل ایگزٹ جانے والوں پر کوئی پابندی نہیں ہوتی، وہ ویری نیکسٹ ڈے ویزے کو پروسیس کروا کے دوبارہ سعودی عرب آ سکتے ہیں۔ یہ تھا ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ آپ مزید خبروں کے لیے رات 12 بجے والا نیوز بلیٹن دیکھیے گا۔ ہمیں اجازت دیجیے، السلام علیکم۔